जो सोता है वो खोता है, और ये कहावत आपने भी सुनी होगी और मैंने भी सुनी है। और मुझे जो है ना इस पे 100% यकीन है। सच में ये बिल्कुल सच बात है कि वाकई जो बरकतें, रहमतें और जो हम सुबह के टाइम उठ के जो पा सकते हैं ना, वो पूरा दिन में जितना मर्ज़ी कर लें हम नहीं पा सकते। तो सुबह उठ के जो है ना, एक तो अल्लाह ताला को याद करना, नमाज़ पढ़ना, इबादत करना, और सुबह का टाइम इतना कोई सुकून वाला और इतना मतलब कि एक ऐसा टाइम होता है ना कि वैसे तो अल्लाह ताला हमारे बहुत करीब है, हमेशा ही हमारे करीब होता है, हमारे दिल की बात भी वो जान लेता है, हमारी नीयत क्या है वो भी जो है ना वो जान लेता है। लेकिन सुबह का ऐसा टाइम होता है कि जब हम नमाज़ पढ़ते हैं और जब दुआ करते हैं ना, तो ऐसे लगता है कि हम जो है ना अल्लाह ताला हमारे इतने करीब है और हम उससे ऐसे सामने जो है ना वो बातें कर रहे हैं, और सामने जो है ना उसको सब कुछ कह रहे हैं जैसे वो सामने हमें सुन रहा हो। तो बहुत सुकून वाला टाइम होता है। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, आप लोग कैसे हैं? इंशाल्लाह सब ठीक ठाक होंगे। तो अभी मैं भी सुबह सुबह जो है ना उठ गई थी, और सुबह सुबह उठ के पहले तो मैंने नमाज़ वगैरह पढ़ी, और उसके बाद फिर मैंने कपड़े वगैरह प्रेस किए। यूनिफॉर्म जो है वो मैं ज़्यादातर तो रात को ही करती हूँ, हमज़ा का और अपने हस्बैंड के भी, लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि सुबह भी कर लेती हूँ। तो आज मैंने वो किए, और उसके बाद मेरा फेवरेट काम, मुझे जिससे सुकून मिलता है, मुझे जिससे बहुत ज़्यादा खुशी हासिल होती है ना, वो यही है परिंदों को जो है ना खाना देना और पानी देना। तो ये चीज़ें जब हम अपनी ज़िंदगी में कुछ ऐसी चीज़ें, मतलब कि जैसे कि ये एक छोटा सा काम है कि परिंदों को पानी डाल देना और इनको जो है खाना डाल देना, तो ये लगता तो छोटा सा काम है, लेकिन इसका अजर अल्लाह ताला ने बहुत ज़्यादा रखा है। ये परिंदे जो होते हैं ना, जिनकी बोली हमें समझ नहीं आती और हमारी बोली इनको समझ नहीं आती, लेकिन आप यकीन करें जब आप इनको पानी, खाना कुछ भी डालते हैं ना, तो मैं इतनी देर खड़े होकर ना देखती रहती हूँ, और ये इतना इनको अच्छा लगता है। मतलब कि इनको जैसे वो भाग के आते हैं ख़ासकर गर्मी के मौसम में, और आके जो है पानी पे बैठते हैं, पानी पीते हैं, खाना खाते हैं, तो मेरे दिल में ना मुझे दिली सुकून मिलता है। मुझे इतना ज़्यादा सुकून मिलता है ना, मैं आपको बता नहीं सकती। तो आप लोग भी ऐसी छोटी छोटी चीज़ें करके ना, ऐसी छोटी छोटी आदतें जो है ना अपना के अपनी लाइफ में छोटी छोटी खुशियाँ जो ये मिलती हैं ना, ये बहुत सुकून देती हैं हमें। और एक दो दिन पहले ना आंधी आई थी, और इतना ज़्यादा उसने गंद कर दिया था ना घर में। आपको पता है जब इस मौसम में आंधियाँ और तेज़ हवाएं चलती हैं ना, तो पूरा घर जो है ना मिट्टी मिट्टी हो जाता है। तो यहाँ भी आई थी, तो पूरा सहन, पूरे घर जो है ना वो पता नहीं कहाँ से अंदर तक मिट्टी आ जाती है। अंदर कमरों में तो जो है ना आंधी वगैरह ना भी चले ना, तो भी मिट्टी जो है ना वो आ ही जाती है। तो यहाँ पे बाहर जितनी भी चीज़ें रखी थी ना, सारी ऐसे थी जैसे मतलब कि मिट्टी से भर गई हूँ, और फिर ऐसे ही होता है। लेकिन ये वाली चेयर जो थी ना, इनको मैं काफ़ी टाइम से कह रही थी कि मैं इनको अच्छी तरह वॉश कर लूँ, क्योंकि इनके ऊपर बैठते हैं। कभी कभी हम बाहर बैठ के जो है खाना वगैरह खा लेते हैं, नाश्ता वगैरह कर लेते हैं, तो हाथ इनके ऊपर ना चिकनाई वाले और गंदे कभी इस तरह लगते रहते हैं। तो इनको मैं काफ़ी टाइम से कह रही थी कि वॉश करूँ, तो आज मैंने कहा चलो इसी बहाने जो है ना इनको भी मैं वॉश कर ही लूँ। तो मैंने जल्दी से इनके ऊपर पानी डाला, सर्फ डाला, और ब्रश से जो है मैंने इनको रगड़ के साफ़ कर दिया। तो इनकी सारी मैल कुचैल जो है ना वो निकल गई। तो इस तरह की सारी जो है ना डीप क्लीनिंग और इस तरह की चीज़ें कभी कभी हम सोचते रहते हैं, लेकिन फिर बहुत सारे ऐसे काम निकल आते हैं तो कर नहीं पाते। तो बस आप जो है ना एक दफ़ा फ़ैसला कर लें। जैसे कि आज मैंने कहा कि मैंने फ़र्श वगैरह वॉश करना है बाहर का, तो मैंने सोच लिया था कि मैं इनको भी जो है ना वॉश कर लूँगी, तो बस मैं लग गई। तो बस वही बात है ना कि ये सारे काम ना सुबह सुबह हो जाते हैं। सुबह सुबह हम बहुत ज़्यादा एक्टिव होते हैं और हमारा दिल भी कर रहा है काम करने को ना, तो फिर इस तरह के काम जो है ना वो सुबह सुबह कर लें ना, तो फिर बड़ा ही सारा दिन ना आसानी रहती है। और ये वाला मैट भी काफ़ी गंदा हो गया था, इसके ऊपर जैसे कि घर में बाल होते हैं, कोई तिनके, कुछ इस तरह की चीज़ें ना, क्योंकि ये मैं बाहर बिछाती हूँ तो इसके ऊपर बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं। तो इसको भी जो है ना मैं मतलब कि महीने में एक दो बार तो लाजमी साफ़ करती हूँ। तो आज मैंने इसके ऊपर सर्फ डाल के और इसको भी मैंने अच्छी तरह जो है ना वो साफ़ कर दिया था। तो बस ये छोटी छोटी चीज़ें जो है ना ये हम करते रहना, इनको अपनी जो है आदत बना लें, और इनको मतलब कि ये ना सोचें कि अब एक ही दिन में सारा कुछ करेंगे, तो फिर कभी भी मतलब कि काम जो है जल्दी नहीं हो पाता। हाँ, ये सारी चीज़ें जैसे कि मैंने सोचा कि आज इनको मैं चेयर्स को जो है ना वॉश कर लेती हूँ, बाहर के काम जब मैं सहन की कर रही थी। और ये वाला जो है सिंक है, इसको भी मैं
اس کو تو خیر مطلب کہ ڈیلی ہی بندہ صاف کرتا رہتا ہے، تو لیکن اس کے اوپر اتنی زیادہ مٹی تھی نا، تو اس کو میں نے واش کر لیا، اور اس کے بعد پردے میں نے اتار دیے تھے، وہ بھی میں نے رمضان سے پہلے جو ہے نا واش کیے تھے، اور ابھی نہیں کیے تھے، اور وائٹ ہیں تو بہت جلدی گندے ہو جاتے ہیں، تو میں نے کہا چلو ان کو بھی میں واش کر لوں، تو ان کو تو میں نے پہلے ہی سب سے پہلے ہی مشین میں ڈال دیا تھا، میں نے کہا جب تک یہ سارے کام ہوں گے نا تو وہ بھی دھل جائیں گے۔ اور باہر کا جو کام ہوتا ہے نا، میری کوشش ہوتی ہے گرمیوں میں خاص کر کے میں صبح صبح ہی کر لوں، کیونکہ پھر بہت زیادہ دھوپ آ جاتی ہے، تو باہر کا جو کام ہے نا وہ پھر کرنا مشکل ہو جاتا ہے، تو صبح صبح دھوپ کم ہوتی ہے، موسم ٹھنڈا ہوتا ہے، تو میں باہر کے سارے کام پہلے کر لیتی ہوں۔ اور ساتھ میں نے اپنی بیٹی کے جو روم ہے، یہ چھوٹا سا اس کا روم ہے، وہ زیادہ یوز تو نہیں کرتی، سردیوں میں تو پھر بھی بیٹھ جاتے ہیں، لیکن گرمیوں میں تو بالکل ہی نہیں بیٹھا جاتا، تو آج اس کی میں نے بیڈ شیٹ بھی جو ہے وہ چینج کر لی تھی، اور یہاں پہ میں نے پھر تپڑی اور جھاڑو وغیرہ وہ بھی سب کچھ لگا لیا تھا۔ تو بس صبح صبح کے جو کام ہوتے ہیں نا، یہ کلیننگ وغیرہ، یہ صبح صبح ہو جائے نا تو پورا دن پھر آپ سکون کر لیتے ہیں، اور آج ڈیپ کلیننگ تھی ایک طرح سے، تو اس کے بعد نا پھر میرا ہوتا ہے کہ بس میں جلدی سے نا جو ہے وہ مطلب کہ شاور لے لوں، کیونکہ اتنی مٹی ہوتی ہے نا جب آندھی وغیرہ چلتی ہے ویسے بھی، اور پھر کام کرنے سے تو اور زیادہ جو ہے نا بندہ ایسے مجھے لگتا ہے مجھے گندا گندا سا لگتا ہے، تو میں نے کہا چلو میں پھر فریش ہو جاتی ہوں سب سے پہلے، اس کے بعد جو ہے نا وہ سارے باقی کام کروں گی۔ تو بس میں نے یہاں پہ میں فریش ہو گئی تھی، اور اس کے بعد یہ والا سن بلاک جو ہے نا آج کل میں یوز کر رہی ہوں، جو میں لگاتی ہوں نا، تو وہ والا تو مل نہیں رہا، تو اور آن لائن پہلے میں نے منگوایا تھا، وہاں سے بھی نہیں مل رہا، وہ بہت زبردست ہے۔ ابھی ہم نے یہ والا منگوایا، میں اور ہم دونوں یوز کر رہے ہیں، تو ابھی اس کا مجھے اتنا زیادہ جو ہے نا مجھے نہیں لگ رہا کہ یہ اس کا اچھا رزلٹ ہے، لیکن ابھی نا مجھے اس کو لگاتے ہوئے کچھ دن ہی ہوئے ہیں۔ تو بس اس کے بعد میں فریش ہو گئی تھی، ہلکی سی میں نے لپسٹک لگا لی تھی۔ دیکھیے اپنا بھی دھیان کیا کرے، اپنا بھی خیال کیا کرے، ہم جو ہاؤس وائف ہوتی ہے نا اسی چکر میں رہتی ہیں کہ ابھی کام ختم ہوں گے، ابھی نہائیں گے، ابھی جو ہے نا صاف ستھرے کپڑے پہنیں گے، پھر تھوڑا سا تیار ہوں گے، تو وہ پھر ٹائم کبھی بھی نہیں آتا، تو اس لیے نا کوشش کرنی چاہیے کہ اگر آپ کلیننگ وغیرہ خود کرتی ہیں تو وہ کر کے، اور اس کے بعد آپ نہا دھو کے اور فریش ہو کے پھر آپ ناشتہ کریں اور باقی کام کریں نا، تو پھر دیکھیں آپ کو کام کرنے کا بھی کتنا مزہ آئے گا، کیونکہ جب انسان فریش ہو جاتا ہے نا تو پھر اس کے بعد اور زیادہ کام میں جو ہے نا وہ دل لگتا ہے، اور دل بھی کرتا ہے کام کرنے کو۔ اور اگر آپ گرمی میں انہی کپڑوں میں مطلب کہ پسینے آ رہے ہیں اور گرمی لگ رہی ہے، اور انہی کپڑوں میں آپ لگے ہوئے ہیں نا کام کرنے، تو پھر آپ کے کام میں جو ہے نا بہت مشکل سے ہوتے ہیں، اور گرمیاں جو ہے نا گرمیوں میں تو خاص کر بہت مشکل ہو جاتی ہے کام کرنا، تو اس لیے اپنا بھی دھیان کیا کریں اور اپنا بھی خیال کیا کریں، فریش ہو کے جو ہے نا پھر باقی کام کیا کریں، تو آپ کے کام دیکھنا اور زیادہ جو ہے نا اچھے سے ہو جائیں گے۔ تو پردے بھی میں نے جو ہے نا وہ پریس کر لیے تھے، اور اس کے بعد ابھی میرا دل کر رہا تھا کہ میں مٹر والے جو ہے نا وہ چاول بنا لوں، تو بس میں نے وہ مٹر نکالے، اور مطلب کہ فریزر میں رکھے ہوئے تھے وہ نکالے، اور مٹر جو ہے نا وہ میں نے بھون کے تو پھر میں نے کہا چاول بنا لیتی ہوں، اور ساتھ ساتھ میں نے فریج کے اوپر بھی جو ہے اس کو بھی میں نے کپڑا جو ہے نا گیلا کر کے سارا، اور جو اسپرے میں نے بنایا ہوا ہے نا اس سے میں نے سارا صاف کیا تھا، تو ڈسٹنگ بھی بہت ضروری ہو جاتی ہے، تو پہلے تو میں نے جھاڑو وغیرہ باقی کر دیا تھا سارا، تو میں نے کہا یہ چیزیں بعد میں کر لوں گی، تو کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ویڈیو بنانے کے لیے تو ہم نے کچھ چیزیں ریکارڈ کرنی ہوتی ہیں، اور بھی بہت سارے کام ہوتے ہیں جو کر رہے ہوتے ہیں، تو بس میں نے جو ہے نا فریج کے اوپر بھی کپڑا لگا لیا، مطلب کہ اس کو صاف کر لیا، ڈسٹنگ کر لی، اچھے سے کلین کر لیا، ڈسپینسر جو ہے واٹر ڈسپینسر اس کو بھی میں نے اچھے سے کلین کر لیا، اور اب پردے جو ہے نا وہ بس میں نے لگا دیے تھے، کیونکہ یہ ڈرائی ہو گئے تھے، یہ بالکل باریک سے ہیں، تو ویسے بھی بہت جلدی ڈرائی ہو جاتے ہیں، اور آج جو ہے نا گرمی بہت زیادہ تھی، اتنی زیادہ آج گرمی ہو رہی تھی نا، بہت ہلکی جو ہے نا وہ ہوا چل رہی تھی، میٹ بھی جو ڈرائی ہو گیا تھا، اور اس کو بھی میں نے بچھا دیا تھا، اور اب ٹائم تھا نماز پڑھنے کا، اس کے بعد پھر کھانا کھائیں گے، تو نماز پڑھنے کے بعد جو ہے نا اچھا میں یہاں پہ نا آپ کو ایک کمنٹ مجھے آتا ہے پریا تیواری کے نام سے، وہ انڈین میری سبسکرائبر ہیں، تو وہ اپنے بیٹے کے لیے بہت پریشان ہے، مطلب کہ ان کو بیٹا چاہیے، تو بہت زیادہ مجھے وہ میسیج کمنٹ کرتی ہیں اور کہتے ہیں کہ میرے لیے دعا کرو، تو میں ان کے لیے بھی دعا کرتی ہوں، اور آپ سے بھی میری ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ بھی جو بھی لوگ میری ویڈیوز دیکھ رہے ہیں آپ ان کے لیے ضرور دعا کیجیے گا، اللہ تعالیٰ انہیں صحت زندگی والا بیٹا عطا کرے خیر خیریت سے، اور
बस पता नहीं होता ना किसकी दुआ जो है ना वो किसी को लग जाए। तो आप लोग भी दुआ कीजिएगा और मेरी भी दुआ है कि अल्लाह पाक उनको सेहत ज़िंदगी वाला तंदुरुस्ती वाला जो है वो बेटा अता करे, आमीन सुम आमीन। और वीडियो भी यहाँ तक थी, अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर दिया करें और जो न्यू होते हैं ना वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। आज कल आप लोग फिर वीडियो जो है ना फुल नहीं वॉच कर रहे, तो वीडियो को फुल वॉच किया करें और अच्छे अच्छे कमेंट भी किया करें, मुझे कमेंट्स पढ़ के बहुत अच्छा लगता है। ठीक है, अल्लाह हाफिज़।